अपोजिशन को ये मैसेज देना चाहती हूँ कि मेरे दफ्तर के दरवाजे, मेरे दिल के दरवाजे, मेरे चेंबर के दरवाजे हर वक्त 24/7 उनके लिए भी उसी तरह खुलें जिस तरह मेरी जमात के कारकुन हैं। मेरा विजन है कि पंजाब को हम बिजनेस का हब बनाएं। मेरी ज़ीरो टॉलरेंस है करप्शन के लिए। तमाम इमरजेंसीज जो हैं गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स की, उनमें आज से हम इंशाल्लाह ताला फ्री मेडिसिन शुरू करेंगे। विदिन 12 वीक्स हम पाकिस्तान की, पंजाब की पहली एयर एम्बुलेंस शुरू करने जा रहे हैं। इस असेंबली ने मुझे तीसरी बार इस सूबे की सरबराही के लिए चुना है। मैं कोशिश करूंगा कि मैं दोनों तरफ को ऐसे ले जाऊं साथ कि मैं फ़र्क ना रखूं। कच्छा का रिवरन एरिया जो है उसके ऑपरेशंस हमने रिव्यू करने हैं। ये इमीडिएट चैलेंजेस हैं जो सिंध हुकूमत को आए। हमारी परफॉर्मेंस ऐसी हो इस सूबे में, और हम बिलावल भुट्टो जरदारी को अगले इलेक्शन में वो मेजॉरिटी दे, वो अपने वोटों से इंशाल्लाह ताला प्राइम मिनिस्टर बनेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वोट से। 300 यूनिट बिजली थ्रू सोलर पावर। मैंने सिंध में 20 लाख घर बनाए। मैंने पूरे पाकिस्तान में जो पुअरेस्ट पुअर है उनको घर बना के दे। जो भी बैठे हैं एक एक के फॉर्म 45 की जिम्मेदारी मैं लेता हूँ। एक एक का हिसाब देने के लिए तैयार है हम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। पाकिस्तान के अंदर आज तारीख़ मुरतब हुई है, और तारीख़ यूँ मुरतब हुई है कि पंजाब के अंदर ख़ातून वज़ीर आला पहली बार मुंतखब हुई हैं, बल्कि पाकिस्तान भर में पहली ख़ातून वज़ीर आला ही मरीम नवाज़ साहिबा आज मुंतखब हुई। ओथ ले लिया और हलफ बर्दारी हो गई, और नए वादे हैं, नए अहद हैं। पंजाब के हवाले से बहुत अच्छी गुफ्तगू, बहुत अच्छी तकरीर आज उन्होंने की, और बहुत सारे वादे हैं उसके अंदर। मसलन एजुकेशन के हवाले से, तालीम के अंदर जो इस्लाहात है उसके हवाले से बात की है, मेडिकल रिफॉर्म्स के हवाले से बात की है, जो IT, यूथ, ख़वातीन, और बहुत भरपूर तरीके से उन्होंने अपने जो प्रोग्राम है या एजेंडा है उसका ऐलान किया है, जो कि एक बड़ी खुशाइन बात है। लेकिन चैलेंजेस भी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि मरीम नवाज़ साहिबा जो है वो बहरहाल उनके पास वक्त जो है वो मौजूद है 5 साल का, लेकिन पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा पंजाब जो है उसकी गवर्नेंस का अपनी जगह पे इशू है। वहाँ पे जो सियासी रवादारी है उसका अपना मामला है। तहम्मुल बर्दाश्त के साथ सियासत कैसे होगी, और फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ का जो सियासी मुस्तकबिल है, जो हमेशा पंजाब के साथ वाबस्ता रहा, वो किस तरह से वो सिक्योर करेंगी। एक बहुत बड़ा चैलेंज मरीम नवाज़ साहिबा के साथ के लिए होगा। क्या क्या चैलेंजेस और होंगे। बढ़ती हुई इनटॉलरेंस, कल आपने देखा कि लाहौर में क्या हुआ है, खातून ने कैलीग्राफी जो थी वो उसकी कमीज़ पहन रखी थी, मगर जो वहाँ पे मॉब इकट्ठा हुआ जिस तरह से हुआ, और फिर हमारी एक नौजवान पुलिस ऑफिसर शहरबानो नकवी ने जिस तरह से उस खातून को बचाया, ये इस बात की अलामत है कि बहादुर ख़वातीन भी मौजूद हैं और सिस्टम से लड़ने ख़वातीन भी मौजूद हैं, लेकिन साथ साथ एक बड़ा चैलेंज भी पंजाब के अंदर है, और वो चैलेंज है इस इंतहा पसंदी की सूरत में जो कि पंजाब में बढ़ती हुई दिखाई देती है। इसके ऊपर क्या होगा क्या नहीं होगा इसके ऊपर भी बात करेंगे, लेकिन इसके साथ साथ मुराद अली शाह साहब, दूसरी तारीख ये मुरतब हुई है कि तीसरी बार मुंतखब हुए वज़ीर आला सिंध के तौर पर। ये भी एक ज़ाहिर है कि एक बहुत बड़ी बात है, और अब उनके सामने भी चैलेंजेस हैं। वो सिंध को किस तरह से लेके जाएंगे, सिंध के अंदर वो कैसे रिफॉर्म्स लेके आएंगे। तीसरी दफ़ा वज़ीर आला मुंतखब होने का मतलब ये है कि काम भी करना पड़ेगा, मज़ीद काम करना पड़ेगा, लोगों को सहूलियात देनी पड़ेगी ताकि मुकाबला जो है वो एक हेल्दी कॉम्पिटिशन हो। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अब जो है वो किस तरह से मामलात आगे बढ़ेंगे, क्या अली अमीन गंडापुर ही होंगे, वो होंगे तो वो किस तरह से चलाएंगे, और तहरीक इंसाफ वहाँ पे भी तीसरी बार हुकूमत बनाएगी। 3 सूबों के अंदर 3 मुख्तलिफ सियासी जमातों की हुकूमतें बनेगी, जो कि एक बहुत बड़ा चैलेंज है सियासी निज़ाम के लिए, सियासी जमातों के लिए। इसके ऊपर बात करेंगे क्योंकि ये बका का मामला है, सियासत की बका का भी मामला है। दूसरी जानिब कौमी असम्बली के अंदर जो बुलाना था इजलास, सदर मुमलिकत ने वो फ़ाइल उन्होंने दबा ली है, और उसके ऊपर कोई उन्होंने रिस्पांस नहीं दिया, बल्कि ये सुनने में आ रहा है ज़राए के ज़रिए से कि ज़राए ये बता रहे हैं कि सदर मुमलिकत ये फरमाते हैं कि मखसूस नशिस्तों के, ये रिपोर्ट हुआ है इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कि मखसूस नशिस्तें जब तक नहीं मिलती तब तक हाउस जो है वो नामुकम्मल है। ये एक आइनी अमल है, इसको वो किस तरह से रोक सकते हैं। अलबत्ता अब से थोड़ी देर पहले स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ जो है, जो अभी तक रहेंगे अगले स्पीकर के मुंतखब होने तक, उन्होंने हाउस का इजलास जो है वो बुला लिया है,
اور 29 نومبر کو پاکستان کی قومی اسمبلی جو ہے وہ حلف برداری کرے گی. صدر صاحب کو اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ کیا صدر مملکت جو ہیں وہ ہرڈل ہو سکتے ہیں، وہ ایک رخنہ ڈال سکتے ہیں؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہوگا. اور تحریک انصاف کی جانب سے کیا اس بات کی اپریسیشن ان کو ملے گی؟ ان کے اس قدم کے پیچھے کیا ہے، اس کے اوپر بھی آج کے اس پروگرام میں بات کریں گے. IMF کو خط لکھنے کے حوالے سے جو چیئرمین تحریک انصاف یا بانی تحریک انصاف جو ہیں عمران خان صاحب کا ابھی تک ڈیولپمنٹ سامنے نہیں آئی کہ انہوں نے کیا لکھا ہے. البتہ کیا ان کی اس قدم سے تحریک انصاف جو ہے یا جو اب ایوان کے اندر سنی اتحاد کونسل ہے اس کو کوئی فائدہ پہنچے گا نہیں پہنچے گا، اس کے اوپر بھی بات کریں گے. اور اس سے پہلے ہی جو ورلڈ بینک اس کی ڈائریکٹر کمیونیکیشن ہے IMF کی، انہوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ جواب بھی دیا اور یہ کہا کہ وہ حکومت کے ساتھ کام کرنے کی منتظر ہیں، یعنی کہ نئی حکومت کے ساتھ. تو کیا خط سے پہلے خط کا جواب آ چکا ہے؟ اور اس کے حوالے سے بھی آج کے اس پروگرام میں ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ جناب اظہر عباس صاحب پاکستان کی سیاست کے اوپر گہری نگاہ ہے، نئی حکومتیں بن رہی ہیں، ان سے پوچھیں گے کہ ماضی کے تجربات کیا ہیں، مستقبل کی نوید کیا ہے. ہمارے ساتھ محترمہ شرمیلا فاروقی صاحبہ پاکستان پیپلز پارٹی کی اب رکن قومی اسمبلی ہوں گی جب حلف لے لیں گی اور اسٹوڈیو سے جوائن کریے. بہت شکریہ شرمیلا. ہمیں جوائن کریے ازما بخاری صاحبہ جو کہ اگین پاکستان مسلم لیگ نواز کی رہنما ہیں، پنجاب کے اندر اپنی بہت بخوبی سیکٹری اطلاعات کی اپنی ذمہ داریاں نبھا رہی ہیں اور شاید کابینہ کا حصہ بھی ہوں گی بہت جلد. تو ان سے بھی پوچھیں گے. خواتین زیادہ ہیں آج کے اس پروگرام میں، مظہر صاحب اکیلے ہیں، لیکن ویمن امپاورمنٹ کی بات ہے. مظہر صاحب آپ سے شروع کیے دیتی ہوں، آپ کو کیسا دکھ رہا ہے کہ مریم نواز صاحبہ تاریخی طور پر پہلی وزیر اعلیٰ منتخب ہوئی ہیں، خاتون وزیر اعلیٰ، اور مراد علی شاہ صاحب تیسری دفعہ وزیر اعلیٰ سندھ منتخب ہوئے ہیں. پہلے تو بتائیے کہ مریم نواز کے لیے چیلنجز کیا کیا ہیں؟ شکریہ آسما. دیکھیے میں نے پہلے بھی یہ بات کی تھی کہ مجھے بہت اچھا لگتا آج مریم نواز صاحبہ جو کہ ظاہر ہے ایک تو پہلی خاتون وزیر اعلیٰ جو ہے وہ منتخب ہوئی ہیں پنجاب کی، اور وہ بھی پنجاب جیسے پروونس کی. اس کے باوجود کہ الیکشنز پر بہرحال ابھی تک تنازع موجود ہے اور تحریک انصاف کی طرف سے بہت واضح طور پہ اس پہ جو ہے جو بھی کیمپین چلائی جا رہی ہے، لیکن اس کے باوجود بہرحال ایک پروسیس ہمیں نظر آ رہا ہے. تحریک انصاف کے جو لوگ آج پنجاب اسمبلی میں تھے، اچھی بات ہے کہ انہوں نے ٹھیک ہے انہوں نے ایک پروسیس کا بائیکاٹ کیا، انہوں نے اسمبلی کا اوتھ لیا، انہوں نے ان کی ووٹ ٹیکنگ میں رکاوٹ نہیں کھڑی کی، انہوں نے شور شرابہ نہیں کیا، انہوں نے کوئی ایسا ہنگامہ نہیں کیا کہ اوتھ لینا ہی مشکل ہو جاتا، ورنہ ظاہر ہے میکسیمم کیا ہوتا، ہاتھا پائی ہو جاتی، لڑائی ہوتی. تو انہوں نے بہتر سمجھا کہ انہوں نے اس پروسیس میں نہیں حصہ لیا، وہ باہر چلے گئے، بائیکاٹ کر دیا انہوں نے. میں یہ ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ جہاں انہوں نے مریم نواز صاحبہ نے جو ہے اپوزیشن کے لیے یہ ایک گڈ ول جیسچر کے طور پہ باتیں کی، وہیں بہت بہتر ہوتا کہ وہ ڈاکٹر یاسمین راشد کا نام لے کے، کینسر سروائیور ہیں، وہ جو دوسری خواتین قیدی ہیں چاہے ان کا تعلق پولیٹکس سے ہو یا وہ، ان کے لیے کوئی ریلیف اعلان کرتی. دیکھیے یہ آپٹکس ہوتے ہیں، ہماری پولیٹکس میں آپٹکس ختم ہو گئے ہیں. میں یہ ایکسپیکٹ کرتا ہوں صرف مریم نواز صاحبہ سے نہیں بلکہ جو بھی ہمارے پرائم منسٹر اور چیف منسٹرز ہوتے ہیں کہ جب آپ عوام کو، اور خود مریم نواز صاحبہ نے اپنی سپیچ میں کہا کہ ہم اپنے آپ کو جب مقدمات عدالت میں ہے نا تو وہ کیسے ان کے لیے ریلیف کا اعلان کر سکتی تھی، کیونکہ وہ تو عدالتوں میں ہے. ریلیف ریلیز سے ہی نہیں ہوتا، ریلیف ادروائز بھی ہوتا ہے نا. You can visit the prison, women prisoners. آپ ان کے پاس جا کے اس چیز یہ چیزیں دیکھیں، اس چیز کا تعلق صرف آپٹکس سے ہوتا ہے آسما. یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں جیسے پروٹوکولز ہیں. ہم جس دن قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کے رکن منتخب ہوتے ہیں، ہم اپنی گاڑیوں پہ MP اور MNA لگا لیتے ہیں، یعنی ہم اپنے آپ کو ایک عام آدمی سے دور کر لیتے ہیں. اب خود مریم نواز صاحبہ نے آج یہ بات کی نا کہ ہم جو ہے جب حکومت میں آتے ہیں تو ہم عوام سے اپنا راستہ وہ کر لیتے ہیں. ساتھ میں انہوں نے یہ کہا، ایکشن اسپیک لاؤڈر دین ورڈ، کہ میرے وزیر اعلیٰ ہاؤس کے دروازے کھلے رہیں گے. دیکھیے بہت سی چیزیں ہوتی ہیں، اگر میں مثال دوں، ہم نے بہت سے ایسے چیف منسٹرز دیکھے ہیں
کہ سیلاب آیا ہوا ہے، زلزلہ آیا ہوا ہے، لیکن وہ سوٹ پہن کے وہاں پہنچ جاتے ہیں. اور ہم نے ایسے چیف پرائم منسٹرز بھی دیکھے ہیں جنہیں پتہ ہوتا ہے کہ جس جگہ وہ جا رہے ہیں اس جگہ لوگوں کے احساسات کیا ہوتے ہیں. ٹھیک بات ہے. تو اسی لحاظ سے میرے خیال میں ان کو اپنے جو سیاسی مخالفین تھے ان کے لیے ایک تھوڑا سا ایک ایمپتھی شو کرنی چاہیے تھی، یا یہ آپ کو لگا کہ ان کی تقریر میں کمی تھی؟ اب میں اسی بات کو آگے بڑھاتی ہوں، پھر واپس آتی ہوں. میں خیال ہے کہ مظہر صاحب بھی اپنی جگہ پہ درست ہیں، کیونکہ اتنی زیادہ منافرت ہے، اتنی زیادہ تقسیم ہے، اتنی زیادہ نفرت ہے لوگوں کے بیچ میں کہ جو حکومت وقت ہوتی ہے اس کو ایک سٹیپ آگے بڑھ کے اس پہ کہا چاہیے، بات کرنی چاہیے. آپ کو لگتا ہے کہ مریم نواز صاحبہ نے اپنے پوری تقریر کے اندر ایک بھی اپوزیشن کو بالکل اس کو مینشن نہیں کیا؟ یہ درست قدم تھا اور یہ اس کی طرف ایک قدم ہے، یا یہ جو کہ بھی مظہر صاحب کہہ رہے ہیں یہ ہونا چاہیے تھا؟ جی شکریہ اسما. دیکھیے آف کورس تاریخ رقم ہوئی ہے، نہ صرف پنجاب میں بلکہ پورے پاکستان میں. خوش آئند بات ہے کہ خاتون وزیر اعلیٰ آئی ہے، اور جب بھی کہیں خاتون کسی ہیلم آف افیئرس پہ آتی ہے تو اپنے ساتھ ایک کمپیشن لاتی ہے، اپنے ساتھ ایک وہ ایک فیمینٹی لاتی ہے جو بہت سارے معاملات میں بہت دور تک جاتی ہے. اور جس طرح شہید محترمہ بینظ بھٹو صاحبہ جب آئیں تو انہوں نے وومن پولیس اسٹیشن کا انعقاد کیا، انہوں نے وومن بینکس بنایا، اور پھر پیپلز پارٹی اس کو آگے لے کے چلی، خاتون اسپیکر، خاتون وزیر خارجہ، اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ، وومن امپاورمنٹ. آف کورس اچھی بات ہوتی کہ اگر وہ خواتین کے حوالے سے کوئی اقدامات کا اناؤنسمنٹ کرتی. اور دیکھیے اس وقت جب وہ بات بھی کر رہی تھیں کہ میرے دروازے اپوزیشن کے لیے بھی کھلے ہیں اور ٹریجری بینچز کے لیے بھی کھلے ہیں اور 24 گھنٹے کھلے، یہ میں نے سنا. اچھا ہوتا کہ اگر شی کوڈ ہیو آلسو ڈن کہ جی ان خواتین کو میں رہا کرتی ہوں. آپ کو یاد ہے یوسف رضا گیلانی صاحب جب پرائم منسٹر تھے تو انہوں نے ججز کو رہا کر دیا تھا، لیکن وہ میرے خیال ہے بالکل وہ اچھی بات تھی، مگر وہ یہ ان کے اوپر کیسز بھی ہیں. ہاں بالکل کیسز ہیں، میں کہہ رہی ہوں، اور شاید یہ رہا نہیں کر سکتی ان کو، شی کی ناٹ انٹرفیئر ان دا کورٹ افیئرس، لیکن ایک جیسچر ہوتا ہے. اینڈ آئی فیل کہ مے بی آگے جا کے کچھ ایسے اقدامات اٹھائیں جہاں پر خواتین جو پرزنرز ہیں، جو قیدی خواتین ہیں، ان کی داد رسائی کے لیے یہ کچھ کام کریں، جیل ریفارمز لے کر آئیں یا کوئی ریمیشن اناؤنس کر دیں، کچھ بھی کریں. اور عدلیہ کو بھی میں سمجھتی ہوں دیکھنا چاہیے کہ جو خواتین کئی ماہ سے پولیٹیکل پرزنرز بنی ہوئی ہیں، یا تو ان کے مقدمات نمٹا دیں یا ان کو ضمانتوں پہ رہا کر دیں. آئی بین اے پولیٹیکل پرزنر سو آئی نو. سیاسی قیدیوں کے لیے آپ کہہ رہی ہیں، خواتین کے لیے کم از کم. ازما آپ کیا کہیں گی؟ کیونکہ ظاہر ہے کہ دونوں طرف سے یہ بات آئی ہے کہ جو پولیٹیکل پرزنرز ہیں، خاص کر کے خواتین، ان کے لیے بھی کچھ آج ہونا چاہیے تھا. ٹھیک ہے وہ ریلیز نہیں کر سکتی، لیکن کم از کم کوئی ہمدردی. بہت شکریہ آسما. پہلے تو آپ سب کے جو ہے وہ نیک خواہشات کا شکریہ جو آپ نے مریم نواز صاحبہ کے لیے دی. اور پہلے میں شروع کروں گی جو مظہر عباس صاحب نے کہا کہ انہوں نے بہت اچھا کیا کہ انہوں نے اس کے اندر رکھنا نہیں ڈالا. وہ الیکشن کا بائیک آؤٹ انہوں نے کیا، لیکن وہ حلف کے اندر تو موجود ہی نہیں تھے، تو حلف میں وہ رکھنا کیسے ڈال سکتے تھے. لیکن اگر سیکھ لے سیاست اور پارلیمانی نارمز تو بہت اچھی بات ہے. اور میں نے بار 2-3 دن سے میں یہ گزارش کر رہی ہوں کہ اگر نارمز میں رہیں گے تو ان کا سر آنکھوں پر ہے، ان کا احتجاج بھی اور ان کے تمام، اور ہمیں جہاں پر تصحیح کی ضرورت ہوگی، جہاں وہ ہمارے اوپر پازیٹیو تنقید کریں گے، بالکل ہم اپنی تصحیح بھی کریں گے. لیکن رواداری کی جہاں تک انہوں نے بات کی، جو حافظ فرت نے جو گفتگو فلور آف دا ہاؤس مریم صاحبہ کے لیے کی، ہماری رواداری تھی کہ حافظ فرت صاحب جو خود اشتہاری ملزم ہیں 9 مئی کے، اور وہ حفاظتی بیل کے اوپر آئے ہیں، ان کو جو ہے وہ ہم نے پلٹ کے جواب تک نہیں دیا. حالانکہ جس طرح کی گفتگو انہوں نے کی تھی اس کے اوپر بہت بہت مسئلہ ہو جاتا. دوسری بات جو خواتین قیدیوں کے حوالے سے مجھے حیرت یہ ہے کہ مظہر صاحب جو ہیں وہ اچھا خاصا قانون بھی سمجھتے ہیں، ان کو پاکستان کے لاز کا بھی معلوم ہے. یعنی ایک وہ خواتین قیدی، وہ کوئی سیاسی قیدی نہیں ہے. برائے مہربانی اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں. ان کو ہم نے نہیں ڈالا ہے جیل کے اندر، یا وہ کسی بکری چوری کے، مرغی چوری کے مقدمے میں یا 15 کلو ہیروئن کے مقدمے میں جیل میں نہیں ہے. وہ 9 مئی کے مقدمات میں جیل میں ہے. اور 9 مئی کے مقدمات مجھے ایک طرف یہ بھی سمجھ نہیں آتی، ہماری بھی عجیب کوئی ہپوکریسی ہے شاید. ایک طرف 9 مئی مقدمات بڑا غلط ہوا، 9 مئی نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن دوسری طرف جو ہے وہ آپ ان کے جو لوگ اس کے اندر ملوث ہیں ان کے لیے ریلیف بھی مانگتے ہیں. تو یہ تو نہیں ہو سکتا نا. حسین سے بھی مراسم رکھنے ہیں اور یزید کا بھی آپ کو خیال کرنا ہے، ایسا ہوتا نہیں.
اور دوسری بات یہ ہے کہ جیل کے حوالے سے انہوں نے بات کی, انہوں نے اپنا ایک ایگزامپل بھی بتائی کہ ان کی جب شوگر لو ہو گئی تھی, جب وہ جیل میں تھی, ڈیتھ سیل کے اندر رکھا ہوا تھا ان کو, اور وہ بار بار بیلز دیتی تھی, ان کو کوئی دیکھنے کے لیے سننے کے لیے نہیں آیا, اور ان کے پاس ایک چھوٹا سا مرونڈے کا پیکٹ پڑا تھا, وہ ہاتھ وہ کانپ رہے تھے, انہوں نے ہاتھ لگایا, وہ نیچے گر گیا, نیچے زمین سے ان کو اٹھا کر وہ کھانا پڑا اپنے شوگر لیول کو بہتر کرنے کے لیے. انہوں نے کہا کہ میں چونکہ یہ دیکھ کے آئی ہوں, میں یہ وہ سب کچھ سفر کر کے آئی ہوں, تو جیل کے اندر جو قیدی خواتین ہیں ان کی صحت کے حوالے سے, ان کی سہولیات کے حوالے سے ایک لمبا چوڑا روڈ میپ صحیح ہے. بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے, لیکن جو مظہر صاحب بھی کہنا چاہ رہے تھے, یا میرا خیال ہے مناسب ہوگا کہ اس کو مزید وضاحت اس کی ہو جائے. جیسے یاسمین راشد صاحبہ کینسر پیشنٹ ہیں, اور وہ چونکہ میاں صاحب کے خلاف الیکشن بھی لڑتی ہیں, تو کیا یہ اچھا ہو کہ وہ کوئی ایک سٹیٹمنٹ یا ان کے لیے کوئی ایسی بات کر دیں, یا ان کے لیے جیل کے اندر کوئی سہولیات ایسی دلوا دیں کہ ان کی طرف سے اچھا میسج آئے. ٹھیک ہے, آج انہوں نے تقریر میں کوئی اپنے مخالفین کی بات نہیں کی, جو کہ بہتر بات ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے جو پنجاب گورنمنٹ کا اختیار ہے. جی عظمہ بات سن لیں. جی شرمیلا کی پھر اکٹھے جواب دے دیجئے. دیکھیں یہ بھی ہو سکتا تھا. آف کورس میں سمجھتی ہوں کہ جب اللہ تعالیٰ آپ کو ایسا منصب دیتا ہے جہاں پر آپ اپنے مخالفین کے خلاف کارروائی کر سکتے ہیں, لیکن وہاں پر آپ ایک خیر سگالی کا پیغام دیتے ہیں, تو یہ آپ کا بڑک پن ہے. ہوم ڈپارٹمنٹ پنجاب کا ان کی سربراہی کے اندر یہ بھی کر سکتا تھا کہ ان سب کو گھر کے اندر قید کر دیتے, جیسے بشرا بی بی کو گھر کے اندر سب جیل کرا دیں, ان کو گھر بھیج دیتے, وہ سب جیل قرار دے دیتے. یہ تو پنجاب گورنمنٹ کر سکتی ہے نا. جی صحیح. یہ بڑی آسان ہے کہنا, یہ بڑا آسان ہے کہنا, یہ کر لیں. یہ جو کراچی کے اندر یا سندھ کے اندر جو 9 مئی کے لوگ ہیں ان کو یہ کر دینا, ان کے لیے یہ کر دیں. یہ انہوں نے اسٹیٹ کے خلاف ان کے مقدمات ہے, ہمارا ذاتی کوئی مقدمہ نہیں ہے ان کے اوپر. مریم نواز صاحبہ نے بارہا انہوں نے کہا کہ انہوں نے تعاون کی پیشکش بھی کی, انہوں نے دروازے کھلے رکھنے کی بات بھی کی, انہوں نے بار بار کہا میں آپ کے لیے اسی طرح اویلیبل ہوں جس طرح میں اپنی پارلیمنٹری پارٹی کے لیے ہوں. اور یہ جو جیل کی, ہم وہ لوگ نہیں ہیں میں اے سی اتار دوں گا, میں جینے نہیں دوں گا, میں کھانا بند کر دوں گا, ہم وہ لوگ نہیں ہیں. جو بھی قوانین کے اندر ریلیکسیشن کر کے بھی تمام قیدی خواتین کو جو بھی سہولیات ملنی چاہیے جو ابھی تک نہیں ملی ہیں, اس کو انشاءاللہ تعالی مریم نواز صاحبہ ضرور میک شور کریں گی. اچھا مذہب, آپ کو کیا لگتا ہے چیلنج کیا ہے سب سے بڑا مریم کے لیے؟ کیا یہ کہ گورننس کا مسئلہ ہے, یا سیاست مسئلہ ہے, یا پی ایم ایل این کی بقا مسئلہ ہے؟ اس وقت ساری ذمہ داریاں کیا مریم نواز شریف کے کندھوں پہ ہوں گی اب؟ دیکھیں, ایک تو مجھے افسوس ہوا, اس عظما خود پولیٹیکل ورکر ہیں اور رہی ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی میں بھی رہی ہیں, پی ایم ایل این میں بھی رہی ہیں. آپ نے ایک بلینکٹ وے میں کہہ دیا کہ جو لوگ پکڑے گئے ہیں وہ پولیٹیکل پریزنرز نہیں ہیں, وہ پولیٹیکل قیدی نہیں ہیں. چلے نہیں ہے آپ کی نظر میں, حالانکہ وہ پولیٹیکل پارٹی کے ممبر تو ہیں, ورکر تو ہیں ایک پولیٹیکل پارٹی کے, لیکن چلے آپ نے یہ وہ ہارڈن کرمنلز ہیں. ایون ہارڈن کرمنلز اگر خواتین ہیں تو ان کو آؤٹ آف دا وے جا کے ریلیف دیتی ہے حکومت, جیسے ابھی شرمیلا نے کہا اس میں, اور کسی کو نہیں. اگر 2 الفاظ ڈاکٹر یاسمین راشد, اگین میں پھر یہ کہوں گا کہ ان کے لیے اگر آپ بول دیتی تو کوئی قانون نہ ٹوٹتا, نہ کوئی آسمان گرتا. یہ آپٹکس ہوتی ہیں جو کہی جاتی ہیں, یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کو نیچا نہیں کرتی, آپ کو اونچا کرتی ہیں. حکومتیں جو ہوتی ہیں وہ پھلدار درخت کی مانند ہوتی ہیں جو جھکتا ہے. بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں, اور گورنمنٹ کیوں ٹالریٹ کرتی ہے اپوزیشن کو؟ اسی لیے ٹالریٹ کرتی ہے کیونکہ وہ گورنمنٹ آف دا ڈے ہوتی ہے. دیکھیں اور چیلنجز کیا ہیں مریم نواز صاحبہ کے. دیکھیے پوری اس گورنمنٹ کے لیے ایک بڑا چیلنج جو ہے, ابھی ظاہر ہے عدالتیں ہیں, عدالتوں میں کیسز چل رہے ہیں, ٹرائبونلز میں کیسز چل رہے ہیں. سب سے بڑا چیلنج میرے نقطہ نظر سے مریم نواز صاحبہ کو اور موجودہ حکومت کو ہے کہ پولیٹیکل ٹیمپریچر کو نیچے لائیں, نیچے لانے کی کوشش کریں. پولیٹیکل جب آپ پولیٹیکل ٹیمپریچر کو نیچے لائیں گے تو آپ اقدامات اور اقدامات کر سکتے ہیں. تین صوبوں کے اندر جو حکومتیں اب بنی ہیں, اور یہ بھی میں بلکہ شرمیلا سے بھی بریک کے بعد پوچھوں گی اور عظمہ بھی اس کا جواب دیں گی, کہ وہ جو 3 حکومتیں مختلف پہلے بھی رہی ہیں, مگر ان کے لیے اب چیلنج یہ بھی ہے کہ اب تقاضے بدل گئے ہیں سیاست کے, تو وہ نیا سیاسی بندوبست کیسے ان تقاضوں کو نمٹے گا. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। अभी मरीम नवाज साहिबा के चैलेंजेस क्या क्या हैं, किस तरह से वो निमट पाएंगी, और सबसे बड़ा चैलेंज इस वक्त जो है पॉलिटिकल टेम्परेचर है, जो मदद साहब ने कहा। शर्मिला, आपकी जमात के लिए भी इसी तरह के चैलेंजेस हैं, गवर्नेंस के मसाइल हैं, तीसरी दफ़ा मुराद अली शाह साहब हैं, और मेरा ख्याल है कि अब सियासी जमातों में तब्दीली ना आई तो फिर कभी नहीं आएगी। अस्मा, देखिए ऑफ कोर्स चैलेंजेस हैं, और आज शाह साहब ने उन चैलेंजेस का जिक्र भी किया। एक तो सैलाब ज़दगान के घर बनाने हैं, जिसका हमने काम शुरू किया था इलेक्शन से पहले, और फिर इलेक्शन कमीशन ने वो फंड्स रोक दिए तो वो रुक गए। सबसे बड़ा चैलेंज वो है। दूसरा जो अभी आप बात कर रही थी, और अभी मज़हर साहब भी बात कर रहे थे, सियासी मफाहमत। ये बात चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जब पार्लियामेंट्री पार्टी की मीटिंग कॉल हुई सारे MPs की, ये सबसे पहली बात उन्होंने मुराद अली शाह को कही उनकी नॉमिनेशन के बाद, कि आपने तमाम अपोजिशन के लोगों को इंगेज करना है। देयर इज़ नो ऑन दिस, मतलब ये दिस इज़ अ गिवन। और आपको पता है कि पीपल्स पार्टी हमेशा कंसेंसस पॉलिटिक्स करती है, अपोजिशन को साथ लेके चलती है। मैं सिंध असेंबली में 3 टर्म में रही हूँ, और मुझे मालूम है कि किस तरीके से हम अपोजिशन को इंगेज करते थे। ख़ास तौर पे PTI अब जो सुन्नी इत्तेहाद बन गई है, मतलब देवर अनरूली लॉ, अनफॉर्चुनेटली लॉज नहीं आते थे, असेंबली के रूल्स नहीं पढ़ते थे, लेकिन सिर्फ शोर करते थे, काम नहीं करने देते थे, मारते भी थे, लिटरली मार पिटाई भी हुई असेंबली में। लेकिन उसके बावजूद हमने कभी भी दलाइल से ज़रूर उनके साथ आर्ग्यूमेंट की, लेकिन कभी वी नीड टू, देखिए इस वक्त की ज़रूरत है। सही बात है। पाकिस्तान इस बात का मुतहम्मिल ही नहीं है कि हम एक दूसरे के साथ झगड़े करें, जेलों में डालें, शादियाने बजाएं, उसके ऊपर ये नहीं हो सकता। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब इज़ वेरी क्लियर कि एक नई सोच को आपने आगे लेके चलना है, वो है मफाहमत की सोच। अच्छा, ये मफाहमत की सोच, अज़मा आपने दोनों की बात सुनी, अपने मज़हर साहब की बात सुनी, चैलेंजेस की बात है। क्या मरियम साहिबा जो हैं वो पॉलिटिकल टेम्परेचर को लो कर पाएंगी? क्या आपको लगता है कि पंजाब 12.5 करोड़ 56% आबादी पाकिस्तान की, वहाँ पर पॉलिटिकल टेम्परेचर तो होगा, जो उनके वादे हैं वो पूरे हो पाएंगे? देखो, आज का पॉलिटिकल टेम्परेचर साइडेड तो जो है वो लो नहीं हो सकता, लेकिन हम तो अपनी पूरी कोशिश करेंगे। कौन सी गवर्नमेंट है जिसको महाजराई सूट करती है? कौन सी गवर्नमेंट है जो अपने मुखालिफ के ऊपर या अपोजिशन के ऊपर, सवाए इमरान खान की पार्टी के, उन्होंने तो खैर ये भी कर दिखाया था, लेकिन मेरी पार्टी का और मेरी चीफ मिनिस्टर का कतई तौर पर किसी सियासी इंतकाम का, बल्कि ये बात आपको मियां नवाज शरीफ साहब ने 21 अक्टूबर वाली तकरीर में भी कही, और आज भी नवाज शरीफ साहब ने कहा कि हमारा इंतकाम, और वो हमारे पास टाइम ही नहीं है ये करने के लिए। हमें 12 करोड़ का सूबा हमारी तरफ देख रहा है, जिसको गवर्नेंस नहीं मिली है पिछले 5 साल में, जिसको खुशहाली नहीं मिली है, जिसको तरक्की नहीं मिली है 5 साल में। हमारा चलता अच्छा खासा खुशहाल पंजाब जो है वो खंडरात बन गए हैं। और ये वो चीफ मिनिस्टर है कि जिन्होंने आज पहली मीटिंग जो है वो रमजानुल मुबारक में एशियाई खुर्दो नोश को जो है वो कंट्रोल में रखने के लिए की है। वो भी वजीर आजम था जो कहता था मैं आलू प्याज की कीमतें कम करने के लिए नहीं आया, लेकिन वो कहती है मैं आई हूँ, मैं चीफ मिनिस्टर हूँ, मुझे आलू प्याज टमाटर सबकी कीमतें कम करनी है। और उन्होंने ओथ लेते ही 4 मीटिंग्स की हैं, अमनो अमान के ऊपर, रमजान पैकेज के ऊपर, ये इसकी एशियाई खुर्दोनोश के ऊपर। बाकायदा 5 दिन के अंदर उन्होंने कहा कि एक पूरा सिस्टम, एक अलग महकमा डेवलप किया जाए जो हर वक्त मॉनिटरिंग करेगा एशियाई खुर्दोनोश की। अब ये सियासी टेम्परेचर की जहां तक बात है, देखिए एक पार्टी का अगर मिजाज ही फितना फसाद का है, अगर उन्होंने करनी ही लड़ाई है, तो उसका क्या किया जा सकता है? वो सिर्फ 2018 में जब वो हुकूमत में आए, उन्होंने तो तब भी लड़ाई खत्म नहीं की थी। वो 2014 में भी कंटेनर पर चढ़े हुए थे। अब भी वो IMF को खत लिखवाने का क्या मतलब है? वो अभी भी पाकिस्तान के साथ पता नहीं क्या चाहते हैं इस मुल्क के साथ। इस मुल्क ने उनको इतनी इज्जत दी है, इस पार्टी को इतनी इज्जत दी है, इस पार्टी को इतने वोट मिले हैं, उन्हीं पाकिस्तानियों ने जिनके मुंह से ये नवाला छीनना चाहते हैं। ये चाहते हैं कि IMF जो है पाकिस्तान को कर्जा न दे, और इमरान खान का श्रीलंका बनाने का जो पाकिस्तान का ख्वाब है वो पूरा हो जाए। ठीक, अच्छा, मगर मसब ये बात भी सवाल, ठीक बात है, ये मसब ये सवाल भी अहम है कि क्या इमरान खान साहब भी बात करेंगे, क्या उनकी जमात भी बात करेगी, क्या खैर सगाली का जज्बा इधर से होगा या उधर से भी होगा? आपने देखा है IMF के हवाले से, आपने देखा है सदर अलवी साहब का जो रवैया है, तो क्या होगा सर, और किस तरह से मामलात आगे बढ़ेंगे? देखिए, एक तो उज़्मा को PMLN का सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन होना चाहिए, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का नहीं बनना चाहिए। वो जिस तरह की बैटिंग कर रही हैं, देखिए मैं खैर ये तो मैंने एक लाइटर नोट में बात की, उज़्मा बहुत हार्ड वर्कर हैं। देखिए सीधी सी बात ये है
जो मरियम नवाज साहिबा बात कर रही हैं, जो मुराद अली शाह बात कर रहे हैं, जो चारों चीफ मिनिस्टर्स हैं, सड़कें बनाना इनका काम नहीं है, ये चीजें करना इनका काम नहीं है। जो काम है इनका करने का वो नहीं कर रहे हैं। ये सिर्फ इनके लिए नहीं है, इससे पहले भी जो चीफ मिनिस्टर्स हैं 18वीं तरमीम के बाद इख्तियारात निचली सतह तक मुंतकिल करना, अगर एम्पावर्ड लोकल बॉडीज होंगी तो मेयर से मैं पूछूंगा, मैं मरियम नवाज साहिबा या मुराद अली शाह से नहीं पूछूंगा। प्रॉब्लम यहां आ रही है कि जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स हैं, जो चीफ मिनिस्टर्स हैं, जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं, वो पावर नीचे देना ही नहीं चाहते। एमपीएस रुकावट बनते हैं, एमएनएस रुकावट बनते हैं, डेवलपमेंट फंड रुकावट बनता है। आप वो पावर उनको दें। देखिए, सबसे बड़ा मसला, अभी महंगाई की बात या रमजान की बात की, सबसे बड़ा प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स का मसला ये होता है बैड गवर्नेंस। ये चीजें एडमिनिस्ट्रेटिवली रोकी जाती हैं। बिल्कुल सही बात है, लेकिन अब जाहिर है कि वो गवर्नेंस के अंदर आ जाती है मसलब। लेकिन दूसरी तरफ मफाहमत का भी बताइए, क्योंकि जाहिर है कि आप मफाहमत भी आसमा मफाहमत भी इसी तरह डेवलप होती है। आप मुझे बताएं, जो मफाहमत किस तरह डेवलप होती है। चलें, एक पार्टी नहीं बात करना चाह रही आपसे ना, नहीं कर रही, ठीक है। अब मफाहमत आप कैसे करते हैं? आप एम्पावर करते हैं लोकल बॉडीज को, आप रिस्पेक्ट करते हैं। कहीं लोकल बॉडीज में कोई दूसरा जीत गया है तो आप उसके फंड्स नहीं रोकते। जिस तरह पीटीआई की गवर्नमेंट में इलेक्टेड बॉडीज को जो है वो डिसॉल्व कर दिया गया था और उन्होंने एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर कर दिए थे। वो इंतहाई अनडेमोक्रेटिक। ठीक बात है, लेकिन अभी आप देखें कि सदर मुमलिकत कौमी असम्बली का इजलास नहीं तलब कर। नहीं, यही तो मैं कह रहा हूं कि ये हमारे जो रवैये हैं, अगेन मैं ये बात करूंगा, ये जो हमारे रवैये हैं, इससे हम किसी दूसरे तीसरे फरीक को स्पेस दे रहे हैं। हम ऑलरेडी स्पेस दे चुके हैं तीसरे फरीक को। हम ऑलरेडी एक हाइब्रिड सिस्टम को एक्सेप्ट करते चले जा रहे हैं। क्या ये इलेक्शन जिस तरह हुआ, क्या हमने उस हाइब्रिड सिस्टम को आगे नहीं बढ़ाया, मजबूत नहीं किया है हमने? तो हमारा जो रवैये हैं हमारे, आप मुझे बताएं कोई एक जस्टिफिकेशन बता दें अगस्त में असेंबली डिसॉल्व हुई और नवंबर में इलेक्शन नहीं होने की। कोई एक जस्टिफिकेशन बता दें। ये तो बंदियाल साहब से भी पूछना चाहिए और निगरान हुकूमत सबसे पूछना चाहिए। मैं किसी एक की बात नहीं कह रहा। पावर कॉरिडोर से बिल्कुल ये आपका सवाल दुरुस्त है। लिखा हुआ ये 60 डेज नहीं लिखा हुआ, अगर नहीं है तो फिर ठीक है। ऐसे ही है। शर्मिला, अगर आप सदर साहब को, क्योंकि आप खुद भी आप नेशनल असेंबली के अंदर है, क्या कबाहत है कि वो इजलास तलब, वो कह रहे हैं हाउस मुकम्मल नहीं है। आपने खुद भी लॉ पढ़ा है या आप कम अज कम लेजिस्लेटर रही हैं, तो आपको पता होगा वाकई हाउस मुकम्मल नहीं है जिसकी बुनियाद पे वो इजलास नहीं बुला रहे। आई थिंक ये देखें, अब ये कयास सराइयाँ हैं जो हम टीवी पे देख रहे हैं कि जी इसलिए नहीं वो तलब कर रहे क्योंकि वो कह रहे हैं कि जी रिजर्व सीट और माइनॉरिटीज़ की सीट्स अभी कंप्लीट नहीं हुई है, सुन्नी इत्तेहाद वाली। और जब तक वो हाउस कंप्लीट नहीं होता तो इजलास नहीं बुलाया जा सकता। बट आर्टिकल 91 सब क्लॉज 2 के तहत अगर वो नहीं बुलाते 29 तारीख से पहले, विच इज़ द 21st डे, तो इजलास कॉल हो जाएगा। वो तो अब स्पीकर साहब ने कह दिया कि हाउस मुकम्मल हो या ना हो, क्या फायदा? आई मीन ये एक जाया होने वाली कोशिश है। I have a lot of respect for अलवी साहब, हमारे पुराने ताल्लुकात हैं जी। लेकिन मैं समझती हूँ कि probably he's just showing his loyalties to PTI now, सुन्नी इत्तेहाद, आखिरी दिनों में कि शायद इसी पे भी प्रेशर डालना कि वो फैसला कर लें इन सीट्स का, क्योंकि आज भी उनको फैसला करना था। आई डोंट नो क्या हुआ। अब कल फैसला करेगी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के लिए इलेक्शन कमीशन। जी मसला आप कर ले, फिर मैं अज़मा के पास जाती हूँ। जी मैं एक अज़मा से माजरत के साथ, देखिए ये एक तरीके से सारों के लिए है। हमने ये देखा है, जो सेनेट के इलेक्शन भी क्योंकि होने वाले हैं, कभी कभार जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स होती हैं, ये पार्टीज होती हैं, अगर सिंध में सेनेट की 10 सीटें हैं या 12 सीटें हैं, जो भी हैं, उसमें अगर आप सिंध से बाहर के किसी आदमी को आप टिकट देते हैं सेनेट का, तो हम दरअसल उस सेनेट की स्पिरिट को किल करते हैं। या पंजाब में अगर कोई पार्टी सिंध से किसी को लाके सेनेट का टिकट देती है, तो दरअसल हमने देखा है। इन चीजों को हमें बहुत बहुत केयरफुली देखना पड़ेगा, वरना वो सेनेट की स्पिरिट ही खत्म हो जाएगी। दुरुस्त बात है। अच्छा, तो अज़मा आपको क्या लग रहा है, क्यों सदर साहब असेंबली का इजलास नहीं बुला रहे और क्यों उनको मखसूस नशिस्तें नहीं मिल रही? आपने खुद भी लॉ पढ़ा हुआ है, बनती नहीं है उनकी क्या? देखिए आसमा, मुझे नहीं पता चला पहले तो मसरूर साहब को मेरी कौन सी बात पे एतराज हुआ जिसके ऊपर उन्होंने जो है वो एक मुझे कमेंट दिया।
मैं कोशिश कर रही हूँ जो मेरी पार्टी कैंडिडेट है, तारीफ कर रहे थे कि वो अब आपको, हाँ ठीक है, फिर ठीक है। अच्छा, मैं सिर्फ ये गुजारिश करना चाहती हूँ कि जहां तक लॉ की बात है, देखिए सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल जो है वो एक पॉलिटिकल पार्टी है, लेकिन उसके जो चेयरमैन हैं उन्होंने खुद भी अपने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से इलेक्शन नहीं लड़ा, उन्होंने उसके सिंबल से इलेक्शन नहीं लड़ा, उन्होंने जो है वो इंडिपेंडेंट इलेक्शन लड़ा है। अब ये एक केस लॉ होगा, यकीनन एक अनप्रेसिडेंटेड है, ऐसी पहले सिचुएशन पाकिस्तान में नहीं आई है कि एक पॉलिटिकल पार्टी जिसके पास जो है, जिसके पास आजाद अरकान गए हैं, उसने ना तो वक्त के ऊपर कोई रिजर्व सीट्स की लिस्ट जमा कराई, ना उसने जो है वो शेड्यूल को फॉलो किया जो इलेक्शन कमीशन ने जारी किया था इलेक्शन से पहले, और अब वो जो है वो जब सब गोशवारे भी जमा हो गए, सब कुछ हो गया, उसके बाद वो लिस्ट जमा करा रहे हैं, तो उस लिस्ट की कानूनी हैसियत क्या होगी? ये मुझे लगता है कि ये कहीं अल्टीमेटली जाकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर ये सेटल होगी चीज, बिकॉज अगर ये सुप्रीम कोर्ट में जाता है तो पंजाब हाई कोर्ट का एक फैसला मौजूद है इस हवाले से, नहीं फिर मिल सकती है उनको? इस तरह की सिचुएशन नहीं जिसमें एक पॉलिटिकल पार्टी की बात हो, वो पॉलिटिकल पार्टी की और आजाद अरकान की जो है वो, और फिर ये कभी नहीं हुआ कि एक पॉलिटिकल पार्टी का चेयरमैन अपनी पार्टी से इलेक्शन ही ना लड़े, लेकिन वो बाद में कहे कि मैं चेयरमैन हुआ, मेरी पार्टी के अंदर बाकी आजाद उम्मीदवार आ जाएं। ऐसा होता नहीं है। एक तो पहली तो ये बात है। दूसरी बात ये है कि सदर मुमलिकत जो है वो इस वक्त खून लगा के शहीदों में नाम कर रहे हैं, क्योंकि आपको ये बात आप लोग सब रिपोर्ट करते रहे हैं कि इमरान खान साहब सदर अलवी से नाराज हैं। इमरान खान साहब का दिल चाहता था कि सदर अलवी साहब जो है वो गंडासा पकड़ लेते और इमरान खान की मोहब्बत सारी सियासी मुखालिफिन के सर उतार देते और वो तहस नहस कर देते पूरे पाकिस्तान, क्योंकि इमरान खान जेल में चले गए थे। वो नहीं कर सके। और वैसे वो बाकी सारी कोशिशें करते रहे। कौमी असेंबली में उन्होंने गैर आईनी तौर पर डिसॉल्व कर दी थी, जिसके ऊपर आर्टिकल 6 लगाने का बाकायदा सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने उनके बारे में हुक्म दिया हुआ है। फिर उसके बाद वो जो है वो मैं हलफ नहीं लेता, फिर जो है वो मैं बिल्स रोक लेता हूँ, फिर अब जो है वो सो मच सो के एंड पे अब आने उनके 8-10 दिन रह गए, अब वो कह रहे हैं कि मैं कौमी असेंबली का इजलास नहीं बुला रहा, लेकिन वो क्या करें, मतलब ना बुलाएं इजलास। जैसे शर्मिला ने कहा ऑटोमेटिकली 29 फरवरी से पहले जो है उसको वैसे ही कन्वीन हो जाना है। तो ये सदर अलवी साहब उनके बेटे को बाय द वे आपको पता टिकट भी नहीं दिया था इसी गुस्से में इमरान खान साहब ने और उनकी पार्टी ने। तो वो बेचारे अपनी जस्टिफिकेशंस करने की कोशिश कर रहे हैं कि शायद उनको दोबारा सही बात है। लेकिन शर्मिला इसका तो मतलब ये हुआ कि फिर इसी तरह से चलता रहेगा मामला, जहाँ पे आप लोग समझेंगे कि आप लोगों को सूट करती हैं चीज़ें, आप आइन को और कानून को खुद इस्तेमाल करेंगे। जैसे मजहर साहब ने कहा कि इंतखाबात नवंबर में होने थे, वो नहीं हुए और उसके बाद फिर वो चलते चले गए, वहाँ आइन की वायलेशन हुई। इसी तरह से PTI कर रही है। देखिए अस्मा, अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क के अंदर उस वक्त तक हमें और इवन आवाम को एतमाद नहीं आता जब तक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ नहीं कहता कि नहीं जी इलेक्शंस होंगे। हम कहते रहते थे सियासतदान के जी होंगे, लेकिन लोग हमें कहते थे लगता है नहीं होंगे, साल नहीं होंगे, 2 साल नहीं होंगे। फिर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को आके कहना पड़ा कि नहीं जी इलेक्शंस होंगे इस मुल्क में। तो जहाँ पर इतनी इंस्टेबिलिटी है और इतनी मिसट्रस्ट है एक दूसरे के दरमियान, वहाँ पर माहौल को बेहतर करने की ज़रूरत है। ये जो भी हम सब बात कर रहे हैं कि मफाहमत करें, एक पॉलिटिकल जेस्चर दिखाएं, अपोजिशन को साथ लेके चलें, ये वक्त की ज़रूरत है। देखिए आइन अपनी जगह पर है, लेकिन जहाँ जहाँ आप आइन को वायलेट करते जाएंगे वहाँ पर अगेन एक अभाम भी पैदा होता जाएगा, एक अनसर्टनिटी भी पैदा होती जाएगी, नुकसान पाकिस्तानी अवाम को होगा। दुरुस्त बात है। तो ना इन्वेस्टमेंट आएगी, ना मैशत का पे चलेगा। अब देखिए, अब ये अगेन अभाम है कि सदर साहब क्यों नहीं इजलास कॉल कर रहे हैं? जब समरी जा चुकी है तो भाई कर लें। फैसला सीटों का करना ना करना इलेक्शन कमीशन का काम नहीं, मगर ये पहली बात तो नहीं हुआ। लेजिस्लेशन बीच में थी, उसके ऊपर भी उनका जो था, माजी में देखें ना लेजिस्लेशन होती कहाँ थी असेंबली के अंदर, ऑर्डिनेंसेस होते थे। बावजूद वो राजी कर पाएंगे मजहब? मैंने ब्रेक के बाद इस पे पूछने, और जो नया सियासी बस्त है इसके तकाजे क्या क्या होंगे, इस पे बात करेंगे ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमारे साहब, ब्रेक से पहले बात हो रही थी चैलेंजेस की। सियासी बंदोबस्त है, नया सियासी बंदोबस्त है। ये बंदोबस्त जो है ये चल पाएगा? एक सवाल तो ये, और दूसरा तहरीक इंसाफ के लिए क्या क्या चैलेंजेस आपको नजर आ रहे हैं?
देखिए, तहरीक इंसाफ के एक तो चैलेंजेस ये कि ये जो अलवी साहब कर रहे हैं, इससे वो क्या मैसेज देना चाह रहे हैं। बेसिकली इससे पहले भी उनसे गुफ्तगू होती रही, जब वो कराची भी आए थे तब भी गुफ्तगू होती रही। मैंने उनसे बहुत पहले कहा था, जब मैंने एक मरतबा उनके घर के पास से मैं गुजर रहा था तो हर सड़क बंद थी। मैंने कहा, आप जब अपोजिशन में थे तो इन सारी चीज़ों पे आप एतराज़ किया करते थे। आज आप अपने एक प्राइवेट विजिट पर आए अपने घर और हर सड़क बंद है उस इलाके की। तो उसके बाद मैंने देखा कि थोड़ा सा कम हो गया, रहा तो फिर भी, लेकिन थोड़ा सा कम हो गया। ये जो चीज़ें होती हैं, इससे वो क्या हासिल कर लेंगे? वो अल्टीमेटली तो उन्हें जाना है एज ए प्रेसिडेंट। ज़्यादा बेहतर होता है कि कोई बहुत अच्छा अपनी रिजर्वेशंस भी शो कर देते, सब चीज़ें शो कर देते, इसके ऊपर भी अपनी रिजर्वेशन शो कर देते। लेकिन असेंबली का इजलास ना बुलाना, क्योंकि बहुत से ऐसे हैं कि जो एमएनएस के फर्ज करें 4 एमएनएस के इलेक्शन नहीं हुए, दोबारा हों जी, तो क्या हाउस कंप्लीट होगा फिर? हाँ, वो तो चलते रहता है, सारी टेन्योर में चलता रहता है, कोई आया कोई गया जी, कोई खाली कोई। ये चीजें अदालतों पर छोड़ दें, ये चीजें अदालतों पे छोड़ दें, अदालतों में वो करने लगे तो इससे मैसेज। देखिए, तहरीक इंसाफ के लिए हमेशा से, आज से नहीं, और मैं ज़ाती तौर पे इमरान खान साहब को 89 से जानता हूँ, जब वो पॉलिटिक्स में नहीं भी आए थे, आज से नहीं, हमेशा से तहरीक इंसाफ का फ्रॉम द डे वन मैसेज वो रहा है कि उन्होंने अपने आप को एज ए पॉलिटिकल पार्टी जिस तरीके से ऑर्गेनाइजेशनली उसको होना चाहिए था वो नहीं किया। ये नहीं कि बाकी जमातों ने किया, माशाल्लाह बाकी जमातों ने भी नहीं किया, लेकिन उनके पास मौका था 2013 में जब पार्टी इलेक्शन कर सकते थे, वो नहीं किया। अभी जैसे अली जफर साहब ने ना कर दी, सर अली जफर साहब ने ना कर दी, उन्होंने कहा जाहिर है कि जिस तरह की वो अभी का ना, ये तो असली तो अभी की बात है ना। मैं तो उस वक्त की बात कह रहा हूँ कि जब 2013 में पार्टी इलेक्शंस हुए थे, हो रहे थे, उन्हें जस्टिस वजीउद्दीन को उन्होंने बनाया था ना जज ट्राइब्यूनल, उनके फैसले को अगर एक्सेप्ट करते तो उस वक्त जहांगीर तरीन और अलीम खान से उनको निजात मिल जाती। सही बात है, बिल्कुल। अच्छा जी जी जी, ऐसे ही है। उसमें आप, मैं यही कह रहा हूँ कि पॉलिटिकल पार्टीज देखें, ये बहुत एक्सपीरियंस पॉलिटिकल पार्टीज है ना, पीपल्स पार्टी, नून लीग। इट्स हाई टाइम, ये वक्त है, पाकिस्तान के आइन को बने 50 साल हो गए हैं, पॉलिटिकल पार्टीज को अपने आप को डेमोक्रेटिकली एवॉल्व करना पड़ेगा। अब ये माने या ना माने, नहीं किया अनफॉर्चुनेटली, अब भी वक्त है कि कर लें ताकि दूसरों के लिए स्पेस कम होता जाए। बिल्कुल। अच्छा उस्मा, आपको क्या लगता है, बहुत सारे लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि ये जो बंदोबस्त हुआ है ये चल नहीं पाएगा, ये सिस्टम नहीं चल पाएगा, क्या ये सबसे बड़ा चैलेंज होगा आपकी एक कोalition गवर्नमेंट सेंटर के अंदर? और पंजाब में तो ज़ाहिर है आपके पास मेजॉरिटी है, कैसे चलेगा ये सिस्टम? हाइब्रिड भी कहा जा रहा है इसको, हाइब्रिड प्लस भी कहा जा रहा है। कहने को तो बहुत कुछ कहा जा सकता है, हर मजे की बात यह है कि कह वो रहे हैं जो खुद एक हाइब्रिड प्लस की पैदावार थे, जो आरटीएस बिठा के तशरीफ लाए थे, और जो जिनका एक पूरा एक बैकग्राउंड है इस हवाले से, कहाँ से वो चले थे और किस तरह से वो प्राइम मिनिस्टर हाउस तक पहुंचे थे। वो ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरियां निकालना उनका काम है, मुल्क के अंदर अफरा तफरी पैदा करना, मुल्क के अंदर अनसर्टेनिटी पैदा करना, मुल्क का भला ना होने देना, ये उनका एजेंडा है। लेकिन दूसरी तरफ हमारा एजेंडा ये है कि हमें किसी भी सियासी मुहाजराई से बचना है, हमें इस मुल्क को आगे लेके जाना है। इस मुल्क की आवाम ने बहुत सफर कर लिया है, और ये जो तब्दीली का सफर शुरू हुआ था ये तबाही के ऊपर खत्म हुआ है, और इस तबाही से दोबारा, ये मुल्क सबका है आसमा, सिर्फ नून लीग का नहीं है, ये मुल्क सारी पॉलिटिकल पार्टीज का है, हर पॉलिटिकल पार्टी का स्टेक है इस मुल्क के अंदर, और हम सब यहाँ रहते हैं, मरना हम सबको यहाँ है, हमारे बच्चे ने यहाँ रहना है। सो इसके लिए सब पॉलिटिकल पार्टीज को प्लस तमाम स्टेक होल्डर्स को, तमाम इदारों को मिल बैठकर इस मुल्क को आगे ले जाने की कोई सबील निकालनी होगी। तो उसके लिए कोई ग्रैंड डायलॉग आपको लगता है? और क्या मियां साहब, बड़े मियां साहब, मियां नवाज शरीफ साहब भी कोई ग्रैंड डायलॉग की तरफ बढ़ेंगे, मफाहमत का कोई आगाज या डायलॉग का आगाज करेंगे? जी आपको पता है शहबाज साहब तो वैसे भी मुफाहमत के चैंपियन हैं, और इसीलिए उनको पार्टी ने नॉमिनेट किया है, क्योंकि उन्होंने 13 जमातों के साथ कोलेशन चला लिया था। अब तो खैर जमातें भी कम है कोलेशन के अंदर। वो एक सबको साथ लेने की, चलने की पॉलिसी उनकी बहुत ही
جو ہے وہ اچھی ہوتی ہے. اور مجھے امید ہے کہ جب وہ پہلی انشاءاللہ تعالی الیکٹ ہونے کے بعد جب پہلی سپیچ فرمائیں گے اس کے اندر ہمیں سیاسی رواداری کا, ہمیں سیاسی ٹیمپریچر کو کم کرنے کا اور مل بیٹھ کر بات کرنے کا. وہ تو جب آئے تھے نا, آپ کو یاد ہونا چاہیے پروڈکشن آرڈر پہ آئے تھے, تب بھی آ کر انہوں نے جو ہے مساق معیشت کی بات کی تھی. تب انہوں نے کہا تھا ہم آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں. اب تو دن آ گئے نا مساق معیشت کے, اب تو اس کے بغیر گزارا نہیں ہے. نام کیوں نہیں لیتا تھا, جو ایون شہباز صاحب کا نام نہیں لکھتے تھا لیٹر کے اوپر عمران خان کہ مجھے اس کا نام لکھنا پڑے گا, اپوزیشن لیڈر لکھ دیتے تھے, نیچے نام نہیں لکھا کرتے تھے. جہاں ٹیکنالوجی ہے وہاں کیا کیا جا سکتا ہے, لیکن ہم پھر بھی کوشش کریں گے, یہ ملک سب کا ہے, ہمیں ملک کو آگے لے کے جانا ہے. اچھا, یہ کیسے آگے جائے گا؟ ایک تو مساق معیشت کتنا ضروری ہے, زرداری صاحب نے بھی اس پہ بات کی تھی, بلاول صاحب نے بھی. کیا واقعی آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو پارلیمنٹ ہوگی اس کے اندر ڈائیلاگ, مفاہمت اور بات چیت کا آغاز ہوگا؟ وائی ناٹ اسما, جس طرح میں نے کہا یہ وقت کی ضرورت ہے. پیپلز پارٹی کی جانب سے تو پہلے ہی سب کے لیے دروازے کھولے تھے. ہم تو کہہ رہے تھے جو ہم سے بات کرنا چاہے بالکل آئے, آپ کوئی بات نہیں کرنا چاہے تو اس میں تو پھر ان کا مسئلہ ہے, ہمارا نہیں ہے. وی ور ریڈی ٹو ٹاک ٹو اینی ون اینڈ وی آر ایون ناؤ ریڈی ٹو ٹاک ٹو ایوری ون. ہم چاہتے ہیں کہ پارلیمان کے اندر سب بیٹھیں, جو ملکی مسائل ہیں وہ اس حل کی جانب اگر ہمیں جانا ہے تو سب کو مل کے بیٹھنا پڑے گا. ابھی جو سیاسی غیر استحکامی ہے, معاشی بدحالی ہے, یہ کوئی ایک جماعت تو نہیں حل کر سکتی. دیکھیں نا مارکیٹ نے بھی اچھا رسپونڈ کیا, اچھا دیکھیں نا, اب معاملات آگے چل رہے ہیں. پنجاب میں حکومت بن گئی, سندھ میں بن گئی ہے, قومی اسمبلی کا اجلاس آ جائے گا, اس کو پرائم منسٹر الیکٹ ہو جائے گا, تو معاملات آگے چلیں. اب لوگوں نے بھی دیکھیں اس الیکشن میں بھی 47.3% ووٹر باہر نکلا ہے, آلموسٹ 50%. لوگوں نے پھر بھی سسٹم میں اعتماد دکھایا ہے. بالکل دیا. تو اب وہ لوگ چاہتے ہیں نا کہ ہمارے مسئلے تو حل کرو, کچھ مہنگائی میں کمی کرو, بے روزگاری میں کمی کرو. سیاسی نظام کی بقا بھی اسی میں ہوگی, پارلیمانی نظام. IMF کا لون آپ نے لینا ہے, مشکل شرائط پہ لینا ہے, مشکل فیصلے کرنے ہیں, اس کا بوجھ جتنا آپ کم کر سکے عوام پہ گرنے سے کم کریں, کچھ اپنی سبسڈیز کو ری ڈائریکٹ کریں, کچھ کسانوں کو دیں, کچھ مزدوروں کو دیں, بہت کچھ کرنا ہے. اور مساق معیشت بھی ہے. اچھا, IMF کو خط لکھے گئے, خط کے اوپر تو جواب آ گیا ہے, مگر بہرحال اس کے کتنی غلط بات ہے اسما, یہ منفی سوچ جو ہے نا, جو پاکستان کو نقصان پہنچائے, بالکل یہ اس کا خاتمہ ہونا چاہیے. بہت بہت شکریہ عظمیٰ, آپ کا بھی, احمد صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ, شرمیلا آپ کا بھی. یہ نئے تقاضے جو ہیں سیاست کے وہ یہی ہیں کہ آپ ایک ساتھ آگے بڑھیں, مفاہمت کے ساتھ بڑھیں اور پارلیمانی نظام کو مضبوط کریں. یہ جو موقع سیاستدانوں کے پاس آیا اس کے بعد شاید کبھی نہ آئے, اس لیے اس کو سنجیدگی کے ساتھ لینا چاہیے اور بات چیت کی طرف بڑھنا چاہیے. کیا ایسا ہوگا؟ فیصلہ آپ کا.